गौर साहब, अभी आप यहाँ पे धरना दिए बैठे हैं। काफ़ी ज़्यादा जो मुल्क की सूरत हाल है, लोग सड़कों के ऊपर मौजूद हैं, धरने जारी हैं मुल्क गिर। तो अब तक इतनी देर हो गई यहाँ पे आप लोगों को बैठे हुए, कहीं से कोई राब्ता हुआ है? हुकूमती सतह पे कोई राब्ते दिन को चल रहे थे? राना सनाउल्लाह के हवाले से चीज़ें चल रही थी, तारिक फजल चौधरी के हवाले से चीज़ें चल रही थी। तो अब तक कोई बड़ी सतह के ऊपर आप लोगों का राब्ता हुआ है इमरान खान साहब की सेहत को लेकर, मुंतकिली के हवाले से? नहीं, देखिए, ये तकरीबन 24 घंटे हो गए कि ये ऐलान हुआ था कि हम पार्लियामेंट के सामने धरना देंगे और इस मरतबा धरने में जो हमारे साथ होंगे पार्लियामेंटेरियन शामिल होंगे। फर्स्ट गो में आवाम के लिए यहाँ धरने की कॉल नहीं थी, लेकिन हमने कहा था हमारे पार्लियामेंटेरियन और टिकट होल्डर्स इधर आएंगे और धरना देंगे। आज इन्होंने सारा कुछ लॉकडाउन किया हुआ है, लेकिन हमारे साथ पहले एक मरतबा आए थे, तारिक फजल चौधरी साहब ज़रूर आए थे, लेकिन उनको भी हमने बड़ा कैटेगरी के लिए कहा है कि हमारा मुतालिबा बड़ा सिंपल है। देखो, खान साहब की सेहत में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकता। खान साहब की सेहत का मसला बड़ा सीरियस है, ये आंख का मसला है। हमने फ़कत मुख्तसर इतना रखा हुआ है कि किसी चीज़ का मज़ीद जिक्र नहीं करते। खान साहब को उस हॉस्पिटल में लेके जाना है जहाँ उसका एक्सपर्ट्स के ज़ेर निगरानी उनका सही इलाज हो सकता है और उनके अपने मालिक साथ हो और उनकी फैमिली की तसल्ली हो। पीरियड, दैट्स इट। इस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, कोई दो राय नहीं। तो आगे से उन्होंने क्या जवाब दिया था? हुकूमत ने कोई कांटेक्ट नहीं किया। उनकी स्टेटमेंट हमने सुनी है, वो ये कहते हैं कि हम कराएंगे, पर हम उनको ये कहना चाह रहे हैं, तारिक फजल चौधरी साहब ने जब कहा, कहना चाह रहे हैं जी कि देखो, पहले से बहुत देर हो चुकी है, मजीद देर ना कर लीजिएगा। अलबत्ता सबको ये पैगाम है, हम इधर ही बैठे हैं, यही ऐलान है कि हम उस वक्त तक यहाँ बैठे रहेंगे जब तक ये मुतालिबा नहीं माना जाता। तो तारिक फजल चौधरी साहब क्या करने आए थे जब उन्होंने आपके साथ यकीन दहानी? कि यकीन दहानी कोई नहीं, उन्होंने सिर्फ ये कहा था कि हम कुछ कंसिडर कर रहे हैं। हम कहते हैं शायद डॉक्टर की पैनल चली जाए। हमने उनको कहा था कि खान साहब को हॉस्पिटल ले जाके वो एक्सपर्ट से इलाज कराओ, जो आंख के एक्सपर्ट हो और उनके अपने मालिक उसमें शामिल हो। दैट्स इट, सिंपल हमने ये रखा हुआ है। इस पर कोई दो राय नहीं है कि ये खान साहब का हक़ है, और इस पर कोई दो राय नहीं है कि ये रियासत की जिम्मेदारी है कि उनकी सही इलाज कराए। इसलिए जब तक वो मुतालिबा नहीं माना जाता, उसके बाद कोई हुकूमती वफ्द से कोई राब्ता हुआ? कोई राब्ता नहीं। कोई लेटर दिया गया है आपकी तरफ से प्राइम मिनिस्टर को, कॉपी उसकी? नहीं, देखो, वो वज़ीर आज़म को पहला लेटर हुआ। थैंक यू। अगर तो तुंद मजाज होता, गलीज अलकल्ब, सख्त दिल होता, तुंद मजाज, तुंदी करता, सख्त होता, बदअखलाक होता, अल्लाह अपने नबी से कहते लनफज़्ज़ु मिन हौलिक, लोग तेरे तरफ से दूर हो जाते। क्या आप इमरान खान साहब के साथियों में इजाफा कर रहे हो या इमरान खान साहब के साथियों में कमी कर रहे हो? आप इमरान खान साहब को देखो, और हमें इस वक्त चाहिए कि हम सारे मिलकर इमरान खान साहब की, असल में हम तो कहते हैं कि इमरान खान साहब की आज़ादी क्यों ज़रूरी है, इसलिए कि पाकिस्तान की पेशरफ्त उसके बगैर मुमकिन ही नहीं है। इस वक्त नेशनल बिल्डिंग हो ही नहीं सकती। पाकिस्तान जिस दलदल में चला गया, कोई बाहर ला ही नहीं सकता, और मज़ीद चला गया ना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा उसको बाहर लाना। इसलिए राज साहब, जो आपने सवाल किया है, ये एक बेहतरीन इक़दाम है। एक क्या कहते हैं, कलेक्टिव विजडम के तहत ये फैसले हुए हैं, और हम यहाँ बैठे आके किसी एक बंदे ने फैसला नहीं किया है, और हम उस कलेक्टिव विजडम के साथ यहाँ आके बैठे तहरीक समझ रहे हैं पाकिस्तान। हमें खान साहब की हिदायत है कि लायामल आपने और महमूद खान अचकज़ई साहब ने देना है, मशावरत आप हमारे साथ ज़रूर करते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि हमारा अगर कोई हमारी तंजीम जो है, पूरे मुल्क में हमारी तंजीमें फैली हुई हैं, और तंजीमों से बढ़कर खान साहब के चाहने वाले पूरे मुल्क में फैले हुए हैं। अगर कोई अपने गम का इजहार करता है, सड़क पे आता है, बैठ जाता है, तो कोई उसको नहीं रोक रहा। मैंने किसी को या आपने किसी को फर्दन दावत नहीं देनी अपने गम का इजहार करने की, अपनी बेजारी का इजहार करने की। बेजारी, गम, गुस्से का इजहार एक आईनी और कानूनी हक है हर इंसान का, और वो इजहार करने के लिए हर एक के पास एक, मैं समझता हूँ, मौका भी है, और अपना तरीका वो खुद चुनेगा। लेकिन हम यहाँ बैठे हैं पूरी कौम को ये बताने के लिए कि हम खान साहब के साथ खड़े हैं, खान साहब के वफादार हैं। हम हर वो कदम करेंगे जिससे हम खान साहब को फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। इस वक्त उनकी सेहत सबसे ज़रूरी बात है हमारे लिए, और हमारी बड़ी जंग है पाकिस्तान में जो 78 साल से जबर का निज़ाम है, हमने उस निज़ाम को शिकस्त देनी है।
اس نظام کے پاس نفری بھی ہے، اس نظام کے پاس بندوقیں بھی ہیں. ہم نے اس نظام کو شکست دینی ہے تو پتھروں سے نہیں ہوگا، وہ ہماری بھرپور اخلاقی قوت سے ہوگا اور 25 کروڑ عوام کی تائید سے ہوگا. آپ نے جو پہلے لائحہ عمل دیا تھا ہڑتال کا، اس کا مقصد ہی یہ تھا کہ وہ لوگ جو یوٹیوب چینل پہ یا ٹی وی پہ دیکھتے ہیں تماشا، ایک ٹرک آ رہا ہے اور اس کے ساتھ 50,000 لوگ ہیں، وہ خود شامل ہوں اس عمل میں، اپنی دکان نہ کھولیں، اپنی ٹیکسی نہ چلائیں. ہر شخص کو آپ نے دعوت دی ہے اس عمل میں شامل ہونے کی جو آزادی کا عمل ہے. تو ہم آپ کے شکر گزار ہیں. جو بھی آگے عمل ہمیں کرنا ہوگا آپ کی رہنمائی میں ہم انشاءاللہ کریں گے. کوئی بھی یہاں ڈرنے والا نہیں ہے، کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو خان صاحب سے ہٹ کے اپنا کوئی سیاسی وجود رکھتا ہو. ہمارا سیاسی وجود، ہمارا اخلاقی وجود اس وقت خان صاحب کی ذات سے منسلک ہے. دیکھیں جہاں تک خوف کا تعلق ہے نا، تو آپ دیکھ لیں کہ انسان کا ماضی بھی گواہ ہوتا ہے. شکر خدا ہے، اللہ کا فضل ہے کہ ہم مرنے سے نہیں ڈرتے. درست ہم جان دینے پیچھے نہیں ہٹیں گے، لیکن قوم کے بچے ہمارے بچے ہیں. ہم اپنے کسی بچے کو ایسے نہیں مروائیں گے. ہماری اولادیں ہیں، یہ ہمارے بچے ہیں، یہ ماؤں کے بچے ہیں. لہٰذا ہم کوئی ایسا قدم نہیں اٹھائیں گے اننیسیسری. ہم جان دیں، کیوں مروائیں بچوں کو؟ احتجاج یہ کہ ہر کوئی ہر کوئی اپنے شہر میں نکلیں پورے اپنے شہر میں نکلیں، اپنے علاقے میں نکلیں. پاکستان آباد ہے، یہ ایسا تو نہیں کہ تھوڑی سی آبادی ہو باقی پورا ملک خالی ہو. ہر کوئی اپنے شہر میں نکلے، اور اس طرح سے اگر لوگ نکلنا شروع ہو جائے، اکٹھے ہو جائے، تو یہ سسٹم نہیں چل سکتا. پھر ہر کوئی اپنے شہر میں گھر سے باہر نکل کے بیٹھ جائے، سڑکوں پر بیٹھ جائے، بازاروں میں بیٹھ جائے، چوراہوں میں بیٹھ جائے. محمود خان صاحب نے کہا تھا کہ ہر چوک بھی چوک بناؤ. کسی نے روکا ہے؟ 8 فروری کو بناتے ہم نے روکا کسی کو؟ کہا وہ باہر نکلو. اس لیے ہم جو ہے یہ اسٹریٹجک پیشنس کی ضرورت ہے، چیزوں کو ٹھیک کرنا اور خان صاحب کو باہر لانا. اسٹریٹجک پیشنس چاہیے. اگر جلد باز انسان ہو، ایسے کبھی تولا کبھی ماسا ہو، نہیں کام کر سکتا. سب کی ذمہ داری ہے. خان صاحب ہمارے عزیز ہیں، ہمارے. یقین کر لیں کہ اللہ تعالیٰ خان صاحب کو صحیح ساتھ باہر لے کے آئے گا. مجھے کتنے لوگ ملے، انہوں نے کہا ہم اپنی آنکھ خان کو دیں گے، ہم اپنی آنکھ جوان ملے، ہم اپنی آنکھ خان کو دیں گے. آپ اعلان کرو. اگر اعلان کریں، یقین کریں کروڑوں جوان کہیں گے ہم اپنی آنکھ خان کو دیں گے. میں بات بھی کہا ہمارے حکمرانوں کو چاہیے خان سے عزت سے جینا سیکھیں. تمہارے پاس منصب ہے، عہدے ہیں، سب کچھ موجود ہے، لیکن لوگوں کے دل تمہارے پاس نہیں ہے. دلوں کا جو رانجھا ہے، دلوں کا جو کیا کہتے ہیں بادشاہ، وہ عمران خان ہے پاکستان کے عوام کے نگاہ میں. آپ نہیں ہو، اور ان سے یہ منصب، اس کے پاس عہدہ بھی نہیں ہے. اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ ہم اس کو ایلیمنیٹ کر دیں گے، ختم کر دیں گے، کراس لگ گئے. اس کے باوجود لوگ اس کے ساتھ ہیں. ان کے پاس سب کچھ ان کے ساتھ نہیں ہے. ابھی جتنے بھی بڑے بڑے عہدے ہیں ان کے پاس، استثناء بھی حاصل کر لیے. اگر یہ آج ان سے عہدہ ختم ہو جائے، کل عوام کو پوچھیں گے؟ کوئی ان کو نہیں پوچھے گا. عوام کی نظروں میں گرے ہوئے ہیں. واپسی کا راستہ ہے، اسی سے سیکھ لو، اسی سے سیکھو. اچھا سر، یہ کافی دیر سے آپ نے چکزئی صاحب کو برا بولا، انہوں نے فیل کیے ہیں. برا نہیں کہا، انہوں نے کہا ہم سب بزرگ ہیں. انہوں نے کہا میں بزرگ نہیں ہوں. یہ سب سے زیادہ جمع ہمت ہے. اچھا سلمان اکرم راجہ صاحب، کافی دیر سے آپ لوگ پروٹیسٹ میں ہیں، آپ کے کارکنان پروٹیسٹ میں ہیں، پارلیمنٹیرین پروٹیسٹ میں ہیں، تو اتنی دیر ہو گئی ہے، کوئی اعلیٰ سطح سے کوئی رابطہ بحال ہوا؟ عمران خان کو منتقلی کے حوالے سے کوئی یقین دہانی ابھی تک کروائی گئی؟ ابھی تک نہیں ہوئی جی. ہٹ گرمی ہے ان کی جانب سے، غیر انسانی سلوک ہے ان کی جانب سے. ہم بیٹھے ہیں اور ہم بیٹھے رہیں گے. ان کو ہمیں کچل کے آگے بڑھنا ہوگا. تھینک یو سر. شکریہ.